अस्सलामुअलैकुम, जाने जहां में खुशामदीद एक और नई एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया हमारे चैनल को इतना सपोर्ट करने के लिए, इतना सारा प्यार देने के लिए और हमारी वीडियोस को इतना पसंद करने के लिए। ऐसे ही आप सपोर्ट करते रहें और इंशाल्लाह हम बहुत जल्द ऐसी वीडियोस आपके लिए लाते रहेंगे। जनाब, 2 बाब मुकम्मल हो चुके हैं अब तक आबे हयात की और तीसरा बाब आज हम शुरू करने जा रहे हैं, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा जान लेते हैं कि अब तक क्या हो चुका है पहले 2 बाब में। पहला बाब था अलिफ मद आ से आदम व हवा, जिसमें आपने देखा कि सालार और इमामा की शादी हो चुकी थी और उनकी जिंदगी एक बहुत ही स्मूथ ट्रैक पे जा रही थी और उन्होंने अपनी जिंदगी की बहुत सी ब्यूटीफुल मेमोरीज को भी शेयर किया था और बहुत खुश थे वो अपनी जिंदगी में। लेकिन एक अजीब मोड़ पे पहला बाब खत्म हुआ था और वो था जहां पे सालार ने खुद को ख्वाब में बहुत तकलीफ में और अपने जिस्म पर खून को देखा था, जिसकी एक छोटी सी झलक हमने देखी दूसरे बाब में, जहां पे इमामा के बाप हाशिम ने सालार पर चाकू से हमला किया और उसके जिस्म पर खून था। दूसरा बाब बे से बैतुल अंकबूत जब शुरू हुआ तो बहुत से लोग नए इंट्रोड्यूस हुए, इमामा की फैमिली इंट्रोड्यूस हुई, इमामा के पास्ट की एक भयानक हकीकत जलाल अंसर को मुतारिफ कराया गया और बहुत सी अप्स एंड डाउन्स इन दोनों की जिंदगी में आई। लेकिन दूसरा बाब बहुत ही खूबसूरत जगह पे खत्म हुआ और वो था जब वो लोग उम्रे पे गए हुए थे और बहुत ही खूबसूरत पार्ट था वो इस नॉवेल का। आज के एपिसोड में तीसरा बाब है हासिलो महसूल। वो हम शुरू करने जा रहे हैं जिसकी इब्तिदा काफी ज्यादा तकलीफदेह है। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। होता कुछ यूं है कि वसीम और साद की अचानक मौत हो जाती है। वसीम और साद दोनों इमामा के भाई थे, जिसमें से आपने वसीम को देखा था बाब नंबर 2 में कि उसकी इमामा के साथ कितनी अच्छी दोस्ती थी। लेकिन उनकी ये अचानक मौत एक्चुअली कादियानियों की इबादतगाह में हमले में हुई थी, जिसमें और भी बहुत से लोग मारे गए थे। लेकिन इस वक्त इमामा न्यूयॉर्क में थी। किसी अपने की मौत इंसान को पल भर में किस तरह खाक कर देती है, ये कोई इमामा से ही पूछता। वसीम और साद की मौत ने उसे बताया था कि मारती तो मौत ही है और जैसी मार वो इंसान को देती है कोई और तकलीफ नहीं देती। आबे हयात पीकर भी इंसान अपनी मौत ही रोक सकता है, पर उनको जाने से कैसे रोक सकता है जो जान से भी प्यारे होते हैं। वो इस वक्त न्यूयॉर्क में थी और उसके यहाँ पहला बच्चा होने वाला था। वो 7वें आसमान पर थी क्योंकि जन्नत पांव के नीचे आने वाली थी। नेमतें थी कि गिनी ही नहीं जा रही थी। तीसरा महीना था उसकी प्रेगनेंसी का जब एक रात सालार ने उसे नींद से जगाया था और समझ नहीं पाई थी कि वो उसे नींद से जगाकर क्या बताने की कोशिश कर रहा था। और शायद ऐसी ही कैफियत सालार की भी थी, क्योंकि उसकी भी समझ में नहीं आ रहा था कि वो उसे किन अल्फाज में इतने बड़े नुकसान की इत्तला दे। इससे पहले सिकंदर उस्मान और वो यही डिस्कस कर रहे थे कि इमामा को इत्तला देनी चाहिए या इस हालत में उसे खबर छुपा लेनी चाहिए। सिकंदर उस्मान का ख्याल था कि इमामा को यह खबर अभी नहीं पहुंचानी चाहिए, लेकिन सालार का फैसला था कि वो उससे इतनी बड़ी खबर छुपाकर सारी उम्र के लिए उसे किसी रंज में मुब्तला नहीं कर सकता। वो वसीम से फोन और मैसेज के जरिए वैसे भी राब्ते में तो थी और ये मुमकिन ही नहीं था कि उसे एक आध दिन में उसके बारे में इत्तला ना मिल जाती। वो दोनों ही कादियानियों की एक इबादतगाह पर होने वाली फायरिंग में दर्जनों दूसरे लोगों की तरह मारे गए थे और इमामा चंद घंटे पहले एक पाकिस्तानी चैनल पर ये न्यूज देख चुकी थी। वो इस जानी नुकसान पर रंजीदा भी हुई थी एक इंसान के तौर पर, मगर उसके वहमो गुमान में भी नहीं था कि इन लोगों में उसके 2 इतने करीबी लोग भी शामिल थे। उसे शुबा होता भी कैसे, वो इस्लामाबाद की इबादतगाह नहीं थी, एक दूसरे शहर की थी। और साद और वसीम वहां कैसे पहुंच सकते थे, और वसीम तो बहुत कम अपनी इबादतगाह में जाता था। वो अगले कई घंटे गुमसुम आंसू बहाए बगैर, सालार के किसी सवाल और बात का जवाब दिए बगैर एक बुत की तरह वहीं बिस्तर पर बैठी रही थी।
یوں جیسے انسان نہیں برف کی سل بن گئی تھی، اور برف کی سل نہیں جیسے ریت کی دیوار تھی جو ڈھہ گئی تھی۔ اسے لگا تھا وہ اب کبھی زندگی میں اپنی انگلی تک نہیں ہلا سکے گی، پاؤں پر کھڑی نہیں ہو پائے گی، سانس نہیں لے سکے گی، شاید جی ہی نہیں سکے گی۔ کوئی بھی ایسے تو نہیں جاتا نا۔ ایسے اس کی حالت دیکھ کر سالار کو شدید پچھتاوا ہوا تھا۔ اس نے سکندر عثمان کی بات نہ مان کر کتنی بڑی غلطی کی تھی اسے اب سمجھ میں آیا تھا۔ سالار نے اپنے ایک ڈاکٹر کزن کو بلایا تھا گھر پر ہی اسے دیکھنے کے لیے۔ اس کے بعد کیا ہوا تھا امامہ کو ٹھیک سے یاد نہیں، لیکن سالار کو لمحہ لمحہ یاد تھا۔ وہ کئی ہفتے اس نے اسے پاگل پن کی سرحد پر جاتے اور وہاں سے پلٹتے دیکھا تھا۔ وہ چپ ہوتی تو کئی کئی دن چپ ہی رہتی، یوں جیسے اس گھر میں موجود ہی نہیں تھی، اور روتی تو گھنٹوں روتی۔ سوتی تو پورا دن اور رات آنکھیں نہیں کھولتی، اور جاگتی تو دو دو دن بستر پر چند لمحوں کے لیے بھی لیٹے بغیر لاؤنج سے بیڈ روم اور بیڈ روم سے لاؤنج کے چکر کاٹتے کاٹتے اپنے پاؤں سجا لیتی۔ یہ صرف ایک معجزہ تھا کہ اس ذہنی حالت اور کیفیت میں بھی جبریل کو کچھ نہیں ہوا تھا۔ وہ جیسے یہ فراموش ہی کر بیٹھی تھی کہ اس کے اندر ایک اور زندگی پرورش پا رہی تھی۔ ذہن یادوں سے نکل پاتا تو جسم کو محسوس کرتا نا، اور وحشت جب کچھ کم ہوتی تو اس نے سالار سے پاکستان جانے کا کہا تھا، اسے اپنے گھر جانا تھا، اور سالار نے اس سے یہ سوال نہیں کیا تھا کہ وہ کس گھر کو اپنا کہہ رہی تھی۔ اس نے خاموشی سے 2 سیٹیں بک کروا لی تھی۔ سالار مجھے اسلام آباد جانا ہے، اس نے سالار کے پوچھنے پر کہا تو سالار نے بحث نہیں کی تھی۔ اگر اس کے گھر والوں سے ملاقات اس کو نارمل کر دیتی تو اس ملاقات کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتا تھا۔ ہاشم مبین ان کے ہمسائے تھے، ان کے گھر میں آنے والی قیامت سے سالار سکندر کا خاندان بے خبر نہیں تھا۔ انہوں نے ہاشم مبین کے گھر جا کر ان سے دوسرے بہت سے لوگوں کے ساتھ تعزیت کی تھی، اور اس صدمے میں بھی ہاشم مبین نے بے حد سرد مہری کے ساتھ ان کی تعزیت قبول کی تھی۔ سکندر عثمان کو امید تو نہیں تھی کہ وہ امامہ سے ملیں گے۔ انہوں نے سالار سے اپنے خدشات کا ذکر ضرور کیا تھا، لیکن امامہ کو جس حالت میں انہوں نے دیکھا تھا وہ سالار کو ایک کوشش کر لینے سے روک نہیں سکے تھے۔ ہاشم مبین نے نہ صرف فون پر سکندر عثمان سے بات کرنے سے انکار کیا تھا، بلکہ سالار کو ان کے گھر پر گیٹ سے اندر جانے ہی نہیں دیا تھا۔ اور سکندر عثمان اور وہ دونوں مایوسی کے عالم میں واپس آ گئے تھے۔ سالار اس کے سامنے بے بس تھا، لیکن وہ پہلا موقع تھا جب اس نے امامہ کے سامنے ہتھیار نہیں ڈالے تھے۔ اس نے امامہ کو اس کے گھر جانے کی کوشش بھی نہیں کرنے دی تھی۔ دیکھو امامہ، اگر تمہیں ان کے گھر واقعی جانا ہے تو پہلے تمہیں اپنے باپ سے بات کرنی ہوگی۔ اگر وہ اجازت دیں گے تو پھر میں تمہارے ساتھ چلوں گا، لیکن میں تمہیں بغیر اجازت کے وہاں گیٹ پر گارڈز کے ہاتھوں ذلیل ہونے کے لیے نہیں بھیج سکتا، سمجھ آئی؟ اس کے رونے اور گڑگڑانے کے باوجود سالار نہیں پگھلا تھا۔ امامہ نے اپنے باپ سے فون پر بات کر کے اجازت لینے کی حامی بھر لی تھی، مگر اس فون کال نے سب کچھ بدل دیا تھا۔ جو چیز سالار اسے نہیں سمجھا سکا تھا وہ اس فون کال میں ہاشم مبین نے سمجھا دی تھی۔ تمہیں پتہ ہے یہ جو کچھ ہوا ہے نا، تمہاری وجہ سے ہوا ہے۔ تم جن لوگوں کے ساتھ جا بیٹھی ہو انہی لوگوں نے جان لی ہے میرے دونوں بیٹوں کی،
और अब तुम मेरे घर आना चाहती हो, कातिलों के साथ मेरे घर आना चाहती हो। वह हंसियानी अंदाज में चिल्लाते उसे गालियां देते रहे। तुम लोग और हम लोग, फर्क कितना बड़ा था इमामा को याद आ गया था। आज भी, इस सब के बाद भी, इस गम के साथ भी उसे पछतावा नहीं था कि उसने मजहब छोड़ दिया था। उसे याद आया था कि एक बार उसके बाप ने कहा था कि वो एक दिन गिड़गिड़ाते हुए उसके पास आकर माफी मांगेगी, और वो आज यही करने जा रही थी। पर क्यों करने जा रही थी? खून का रिश्ता था, तड़प थी, वो खिंची थी उनकी तरफ। अब जब उसे उनसे पहले की तरह जान का खौफ नहीं रहा था, पर खून का रिश्ता सिर्फ उसी के लिए क्यों था? तड़प थी तो सिर्फ इमामा को ही क्यों थी अपने घर वालों के लिए? शायद इसलिए कि उसके पास इन लोगों के सिवा और कोई खूनी रिश्ता नहीं था। वो अपने लोगों के पास थे, उसके पास सालार था, लेकिन वो खूनी रिश्ता नहीं था, वो सिर्फ मोहब्बत का रिश्ता था। खून जैसी तड़प पैदा होने के लिए अभी उसको कई साल चाहिए थे। सोचने समझने की सारी सलाहियतें माउफ होने के बावजूद उसे पहली बार एहसास हो रहा था कि जो गम उसे वहां खींच कर लाया था, वो गम उस घर में जाकर पछतावे में बदल जाता। हाशिम मुबीन की मजीद कोई बात सुनने के बजाय उसने फोन रख दिया था। इसके बाद वो बिलक बिलक कर रोई थी। इस घर में और इस दुनिया में अब उसका खूनी रिश्ता कोई नहीं था। इस घर में सिर्फ वसीम उसका था, और वसीम जा चुका था। वो एक खिड़की जो पिछवाड़े में खुली थी, ठंडी हवा के लिए वो आंधी के जोर से बंद हो गई थी। अब इस खिड़की को दोबारा कभी नहीं खुलना था। और वो सालार सिकंदर के साथ वापस न्यूयॉर्क लौट आई थी। वो समझ रहा था कि वो नॉर्मल हो रही थी, आहिस्ता आहिस्ता बिल्कुल ठीक हो जाएगी। कुछ वक्त लगना था। अरे मामा भी ऐसा ही समझती थी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ था। वहां मौजूद तन्हाई ने इमामा के आसाब को एक बार फिर मफलूज करना शुरू कर दिया था। सालार पीएचडी कर रहा था और साथ एक ऑर्गेनाइजेशन में हफ्ते में 3 दिन के लिए पार्ट टाइम काम करता था। वो सुबह 5 बजे घर से निकलता और रात को कहीं 8-9 बजे उसकी वापसी होती, और वापसी पर वो इतना थका होता कि 1-2 घंटे टीवी देखकर, खाना खाकर वो दोबारा सो जाता था। इमामा 12-14 घंटे एक बेडरूम की 8वीं मंजिल के उस अपार्टमेंट में बिल्कुल तन्हा होती थी, और तन्हाई का ये दौरानिया सालार के घर आ जाने के बाद उसके सो जाने पर और बढ़ जाता। घर का काम भी मुख्तसर था क्योंकि घर छोटा था और नींद तो उसे आती नहीं थी, और घर में कोई मशगला नहीं था सिर्फ सोचने के अलावा। वसीम उसका भाई उसके जहन से नहीं निकलता था। वो रोज अपने फोन में मौजूद उसके और अपने मैसेजेस को, जो सैकड़ों की तादाद में होते थे, बैठकर पढ़ना शुरू हो जाती और फिर घंटों उसी में गुजार देती। उसे अब वो सैकड़ों मैसेजेस जैसे जुबानी हिफ्स हो चुके थे, लेकिन पता नहीं खुद अजियती की वो कौन सी सीढ़ी थी जिस पर वो बैठी हर रोज एक ही काम भीगी आंखों के साथ करती रहती थी। अपने वजूद के नाकारापन और जिंदगी की बेमाऊनियत इमामा हाशिम ने जैसे इस दौर में महसूस की थी, उससे पहले कभी नहीं की थी। उसका अपना वजूद उसके लिए सबसे बड़ा बोझ बन गया था। उसे वो कहां फेंक आती उसकी समझ में नहीं आ रहा था। बिस्तर पर सुबह नींद से आंख खुलते उसे ख्याल आया था कि एक और दिन आ गया, फिर वही रूटीन, फिर वही तन्हाई, वही डिप्रेशन। और सालार एक बार फिर अपने आप को बेहद बेबस महसूस करने लगा था। वो उसके लिए क्या करता उसकी समझ में नहीं आता था, जिससे वो फिर पहले जैसी हो जाती। चौदह घंटे तक अपने कामों और सफर से ख्वार होने के बाद वो थका हारा घर आने पर भी
امامہ کے کہنے پر کہیں بھی چلنے کے لیے تیار تو رہتا تھا، اور کہیں نہیں تو اپارٹمنٹ کے باہر تک ہی، لیکن مجھ سے کہیں بھی جانے کا نہیں کہتی تھی۔ وہ صبح سویرے گھر سے اس کے بارے میں سوچتے ہوئے نکلتا، اور رات کو جب گھر واپس آنے کے لیے ٹرین میں بیٹھتا تو بھی اس کے بارے میں ہی سوچ رہا ہوتا تھا۔ امامہ کی ذہنی کیفیت نے جیسے اس کے اعصاب شل کرنے شروع کر دیے تھے۔ جبریل کی پیدائش میں ابھی بہت وقت تھا، اور وہ اسے اس جہنم سے نکالنا چاہتا تھا جس میں ہر وقت وہ نظر آتی تھی۔ اس کے صبر کا پیمانہ لبریز ہونے سے پہلے ہی ایک رات امامہ نے کہا تھا، سالار مجھے پاکستان واپس جانا ہے۔ کیوں؟ سالار کو اپنا سوال خود بے تکا لگا۔ وہ بہت دیر چپ رہی، یوں جیسے اپنے الفاظ جمع کر رہی، اور پھر اس نے جو کہا تھا اس نے سالار کا دماغ بھگ سے اڑا دیا۔ کل میں نے وسیم کو دیکھا تھا، وہ وہاں کچن کاؤنٹر کے پاس پانی پی رہا تھا۔ 2 دن پہلے بھی میں نے اسے دیکھا تھا، وہ اس کھڑکی کے سامنے کھڑا تھا۔ اور بات کرتے ہوئے اس کی آواز بھررائی، اور وہ شاید اپنے آنسو پر قابو پانے کے لیے رکی تھی۔ مجھے لگتا ہے میں کچھ اور عرصہ یہاں رہی نا تو میں پاگل ہو جاؤں گی، یا شاید ہونا شروع ہو چکی ہوں، لیکن میں یہ نہیں چاہتی۔ پلیز مجھے واپس بھیج دو، پلیز مجھے واپس بھیج دو، میں نہیں رہنا چاہتی یہاں۔ اس نے چند لمحوں کے بعد دوبارہ بات کرنی شروع کی تھی۔ وہ اگر وہموں کا شکار ہوتی تو وہ اس بات سے واقف بھی تھی، اور اس سے فرار چاہتی تھی تو یہ جیسے ایک مثبت علامت تھی۔ ہاں ٹھیک ہے، ہم واپس چلے جاتے ہیں، مجھے صرف چند ہفتے دے دو سب کچھ وائنڈ اپ کرنے کے لیے۔ سالار نے جیسے لمحوں میں فیصلہ کیا تھا، اور اس کا چہرہ دیکھتے ہوئے ماما نے نفی میں سر ہلایا۔ لیکن تم تو پی ایچ ڈی کر رہے ہو نا، تم کیسے میرے ساتھ جا سکتے ہو؟ نہیں، ارے کوئی بات نہیں، میں پی ایچ ڈی چھوڑ دوں گا، ڈائریکٹوریٹ کی ڈگری ضروری نہیں ہے، تم اور تمہاری زندگی ضروری ہے، سالار نے جواباً اس سے کہا، اور وہ کچھ کہنے کی کوشش میں ماما کی آواز بھررائی، وہ کچھ کہہ ہی نہ پائی۔ اس نے دوبارہ بولنے کی کوشش کی، اور اس بار وہ بلک بلک کر رونے لگی تھی۔ نہیں سالار، تم ساتھ نہیں آؤ گے، یہ کیوں ضروری ہے کہ ساری زندگی تم قربانیاں ہی دیتے رہو میرے لیے؟ اور اب پی ایچ ڈی بھی چھوڑ دو، اپنا کریئر چھوڑ دو؟ نہیں، یہ تمہاری زندگی ہے، قیمتی ہے تمہارا وقت، تم کیوں اپنی زندگی کے اتنے قیمتی سال میرے لیے ضائع کر دو گے؟ نہیں سالار، تم یہیں رہو گے، مجھے واپس جانا ہے، پلیز، میں یہاں نہیں رکنا چاہتی۔ سالار نے کچھ کہنے کی کوشش کی، کوئی اور موقع ہوتا تو اس کا یہ اعتراف اس کو خوشی دیتا، لیکن اب اسے تکلیف ہو رہی تھی۔ وہ روتے ہوئے اسی طرح کہہ رہی تھی، سالار میں تم سے بہت شرمندہ ہوں، لیکن میں بے بس ہوں، میں کوشش کے باوجود بھی اپنے آپ کو نارمل نہیں کر پا رہی، اور اب وسیم کو دیکھنے کے بعد تو میں یہاں نہیں رہ پاؤں گی، مجھے کچھ ہو جائے گا، پلیز تم مجھے چھوڑاؤ۔ وہ بولتے بولتے رک گئی، صرف اس کے آنسو اور ہچکیاں تھیں جو نہیں تھمی تھی۔ سالار تم بہت اچھے انسان ہو، بہت اچھے ہو، تم بہت قابل ہو، تم مجھ سے بہت بہتر عورت ڈیزرو کرتے ہو، میں نہیں۔ I am a worthless woman, I am a nobody۔ تمہیں ایسی عورت ملنی چاہیے جو تمہارے جیسی ہو، تمہیں زندگی میں آگے بڑھنے میں سپورٹ کرے، لیکن میری طرح تمہارے پاؤں کی بیڑی نہ بن جائے۔ اچھا، اور یہ سب کچھ تم آج کہہ رہی ہو جب ہم اپنا پہلا بچہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں؟
مجھے لگتا ہے یہ بچہ بھی مر جائے گا. اس نے عجیب بات کہی اور سالار نے اس کا ہاتھ پکڑنے کی کوشش کی لیکن اس نے اپنا ہاتھ چھڑا لیا. کیا ہو گیا امامہ؟ تم کیوں اس طرح سے سوچ رہی ہو؟ اللہ نہ کرے اس سے کچھ نہیں ہوگا. ہاں. سالار پتہ نہیں کس کو تسلی دینا چاہتا تھا لیکن اس وقت امامہ سے زیادہ اس کی اپنی حالت قابل رحم ہو رہی تھی. دیکھو میں کہہ رہی ہوں نا، تم مجھے پاکستان بھیج دو. اگر تم ایسا کچھ نہیں چاہتے تو مجھے پاکستان بھیج دو پلیز. امامہ نے اس کی بات کے جواب میں کچھ نہیں کہا تھا اور اس نے ایک بار پھر وہی مطالبہ دہرایا تھا. میں تمہیں اسلام آباد نہیں بھیجوں گا، سالار نے دو ٹوک انداز میں کہا. میں وہاں جانا بھی نہیں چاہتی، مجھے صرف سعیدہ اماں کے پاس جانا ہے، میں وہاں رہ لوں گی. اس کی بات پر حیران ہوا تھا. نہیں سعیدہ اماں نہیں، تم ڈاکٹر صاحب کے پاس چلی جاؤ، اگر وہاں رہنے پر تیار ہو تو میں تمہیں بھیج دیتا ہوں. سالار نے یکدم سوچ کر کچھ کہا. ہاں ٹھیک ہے، مجھے انہی کے پاس بھیج دو. وہ ایک لمحے کی بھی تعمیل کیے بغیر تیار ہو گئی. اگر تم وہاں جا کر خوش رہ سکتی ہو تو ٹھیک ہے، میں تمہیں بھیج دیتا ہوں. واپس کب آؤ گی؟ وہ پہلا موقع تھا ساری گفتگو میں جب امامہ نے اس سے نظر ملائی تھی. یہ دل تو بس خواری کا ہی نام ہے، عزت یوں اتار کر رکھتا ہے جیسے عزت کوئی شے ہی نہیں. بے عزتی کو اتنا معمولی کر دیتا ہے کہ انسان آنکھ میں پانی بنا کر رکھنے لگتا ہے، پی جانے لگتا ہے. ساری دنیا کو اپنی ٹھوکر پر رکھنے والا مرد تھا. ہر رسی ڈالی تھی تو اللہ تعالیٰ نے اس کے گلے میں محبت کی رسی تھی، زنجیر نہیں تھی، لیکن بیڑی سے زیادہ بڑی اور کڑی تھی. امامہ کو لگا تھا کہ وہ اس سے نظر ملانے کے قابل بھی نہیں رہی تھی، اور نظر ملا کے کرنا بھی کیا تھا؟ کچھ کہنے کے لیے لفظ ہی نہیں تھے. جو بھی گلے تھے اسے تو اپنی ذات سے تھے، سالار سے تو نہیں. ساری خامیاں اپنے اندر تھی. سالار کو وہ جیسے بدقسمتی کے اس چنگل سے آزاد کر دینا چاہتی تھی جس میں وہ خود سالوں سے پھنسی ہوئی تھی، اور شاید پھنسا ہی رہنا تھا اسے. اس کی بے لوث بے مول محبت کا وہ اتنا صلہ تو دیتی اسے کہ اس بدقسمتی میں اسے نہ گھسیٹتی، اسے آگے بڑھ جانے دیتی. لیکن کیا کیا امامہ نے؟ اور پھر کافی لمبی خاموشی کے بعد سالار نے مختصر سی بات کہی. واپس آ جانا تم پلیز. مشورہ نہیں تھا، یہ منت تھی. خواہش نہیں تھی، یہ بے بسی تھی جو ختم ہی نہیں ہو رہی تھی. امامہ نے اس کی بات خاموشی سے سن کر خاموشی سے ہی جواب دے دیا. وہ ایک ہفتے کے بعد واپس پاکستان چلی آئی تھی اور جیسے کسی قید سے چھوٹ آئی تھی. امریکہ سے واپس آنے سے پہلے وہ گھر میں پڑی ہوئی اپنی ایک ایک چیز وہاں سے ہٹا آئی تھی، جیسے رگڑ رگڑ کر سالار کے گھر اور زندگی سے اپنے وجود اور یادوں کے سارے نقوش کو مٹا دینا چاہتی ہو. جیسے سالار کی زندگی کو ہر اس نحوست سے پاک صاف کر دینا چاہتی ہو جو اس کے ساتھ اس کے گھر اور زندگی میں داخل ہوئی تھی. وہ واپس نہ آنے کے لیے جا رہی تھی اور سالار کو اس کا احساس اس کی ایک ایک حرکت سے ہو رہا تھا، لیکن وہ پھر بھی اسے جانے دینا چاہتا تھا. اگر فاصلہ اور اس سے دوری اسے صحتیاب کر سکتی تھی تو وہ چاہتا تھا وہ دور ہو جائے لیکن ٹھیک ہو جائے. جس شام اس کی فلائٹ تھی وہ ایک بار پھر دل گرفتہ ہو رہا تھا. اسے لگ رہا تھا اب وہ گھر ٹوٹنے والا تھا جو اس نے بڑی مشکل سے بنایا تھا، اور وہ اس سے کہنے لگا مت جاؤ پلیز مت جاؤ. وہ ٹیکسی کے آنے پر اس کا بیگ اٹھا کر بیڈ روم سے لاؤنج میں لایا تھا اور وہ اپنا ہینڈ کیری کھینچتے ہوئے اس کے پیچھے آئی تھی.
اور اس نے ہینڈ کیری بھی دوسرے سامان کے ساتھ سالار کو تھمانے کی کوشش کی تھی جب سالار نے اس کا ہاتھ تھام لیا تھا۔ اس نے خلاف توقع ہاتھ نہیں کھینچا تھا، بس ہاتھ اس کے ہاتھوں میں رہنے دیا تھا۔ بہت دیر تک سالار اس کا ہاتھ یوں ہی پکڑے رہا تھا اور پھر اس نے بہت دل گرفتی سے اس کا ہاتھ چھوڑ دیا تھا۔ وہ لمس امامہ کے ساتھ آیا تھا، اس قید سے آزاد ہونے کے بعد بھی اسے بے قرار کرتا رہا تھا۔ کئی سال بعد وہ ایک بار پھر ڈاکٹر سبتیلی کے گھر پناہ کے لیے آئی تھی اور اسے اس بار بھی پناہ مل گئی تھی۔ ڈاکٹر صاحب اور اس کی بیوی اس کی ذہنی حالت سے واقف تھے اور وہاں ان کے پاس آ کر کم از کم کچھ دنوں کے لیے امامہ نے یوں ہی محسوس کیا تھا جیسے وہ کسی قید تنہائی سے نکل آئی ہو، مگر یہ کیفیت بھی وقتی تھی۔ وہ جس سکون کی تلاش میں تھی وہ یہاں بھی نہیں تھا۔ بے چینی اور بے قراری یہاں بھی ویسی ہی تھی، اور ڈاکٹر سبتیلی اور ان کی بیوی اور سیدہ اماں کی محبت بھی اس کے لیے مرہم ثابت نہیں ہو پا رہی تھی۔ سالار اسے روز فون کرتا، کبھی وہ کال ریسیو کر لیتی، کبھی نہیں، کبھی وہ اس سے لمبی بات کرتی، کبھی مختصر بات کر کے فون رکھ دیتی۔ پتہ نہیں کتنے دن تھے جو اس نے اسی طرح گزارے تھے، سوتے جاگتے، یا پھر کبھی وہ گھر سے بے مقصد نکل پڑتی، ڈرائیور کے ساتھ گاڑی میں اور سارے شہر میں گھومتی۔ چلتی ہوئی گاڑی سے نظر آنے والے منظر اس کے ذہن کو وقتی طور پر بھٹکا دیتے، اس کی سوچ کو اس کی زندگی سے دوسروں کی زندگی پر لے جاتے۔ وہ بھی ایک ایسا ہی دن تھا اور وہ ڈرائیور کے ساتھ گاڑی سے نکلی تھی اور نہر کے ساتھ سڑک پر چلتے چلتے وہ شہر سے ہی باہر نکل آئے تھے۔ ایک جگہ گاڑی رکوا کر وہ نیچے اتر آئی تھی اور نہر کے ساتھ سبزے پر، نہر کے پانی پر بہتی بیکار چیزوں کو دیکھتے دیکھتے وہ اس کے ساتھ چلنے لگی تھی، یوں جیسے وہ بھی پانی پر بہنے والی بیکار چیز تھی۔ پتہ نہیں وہ کتنی دیر چلتی رہی تھی اور پھر ایک جگہ کھڑے ہو کر بہتے ہوئے پانی کو دیکھنے لگی۔ گھنے درختوں کی ٹھنڈی چھاؤں میں موسم سرما میں نہر میں بہتا ہوا پانی، وہ برسات کا پانی، تیز رفتار تو نہیں تھا، نہ ہی اتنا زیادہ پانی تھا وہاں، لیکن اس لمحے اسے عجیب انداز میں اپنی طرف کھینچ رہا تھا، یوں جیسے وہ اسے اپنے اندر اترنے کے لیے پکار رہا ہو۔ چند لمحوں کے لیے اس خنکی کو بھی بھول گئی تھی جو اس کے سویٹر اور شال کے باوجود اس کے جسم کو شل کرنے لگی تھی۔ نہر کے دونوں کناروں پر لگے ہوئے اونچے لمبے درخت ہوا سے ہلتے تو ان کے پتوں سے سورج کی کرنیں چھن چھن کر نہر کے پانی پر پڑتی۔ بس صرف ایک لمحہ تھا جس نے اس سے کہا تھا کہ اسے اس پانی میں اترنا چاہیے، دیکھنا تو چاہیے وہاں آگے نیچے کیا ہے۔ اس سے پہلے کہ وہ قدم بڑھا دیتی کسی عورت کی آواز پر وہ ٹھٹک گئی تھی۔ یہ ذرا گٹھا تو بنوا دے مرسد بیٹی۔ وہ ایک 70-80 سالہ دبلی پتلی ساملی رنگت اور جھریوں سے بھرے چہرے والی ایک بوڑھی عورت تھی جو ایندھن کے لیے وہاں درختوں کی گری اور خشک لکڑیاں چننے کے بعد اب اسے ایک چادر نما کپڑے میں باندھنے کی کوشش میں اس سے مخاطب کر رہی تھی۔ وہاں دور دور تک ان دونوں کے علاوہ کوئی نہیں تھا، اور وہ بھی کب اور کہاں سے یکدم نمودار ہوئی تھی امامہ کو اس کا اندازہ بھی نہیں ہوا۔ اس نے کچھ کہے بغیر نہر کے کنارے سے ہٹتے ہوئے امامہ کی طرف قدم بڑھا دیے تھے۔ گٹھا اتنا بڑا تھا کہ اسے یقین تھا کہ وہ بوڑھی عورت کبھی بھی اس گٹھے کو سر پر نہیں اٹھا پائے گی، لیکن اس بڑھیا نے امامہ کی مدد سے بڑے آرام سے وہ گٹھا سر پہ اٹھا لیا۔ ارے بیٹی اب مجھے ذرا بکری کی یہ رسی تو پکڑانا۔ اس بوڑھی عورت نے اب دور ایک درخت کے دامن میں اگی گھاس چرتی ہوئے ایک بکری کی طرف اشارہ کرتے ہوئے امامہ سے کہا۔ امامہ کو ایک لمحے کے لیے تامل ہوا، لیکن پھر اس نے جا کر تھوڑی بہت جدوجہد کے بعد اس بکری کی رسی پکڑ ہی لی تھی۔ آپ چلیں، میں ساتھ چلتی ہوں، کہاں جانا ہے آپ کو؟
इमामा को ख्याल आया था कि इतने बड़े लकड़ियों के गठड़े के साथ बकरी को कैसे थामेगी। बस ये यहाँ आगे ही जाना, इधर सड़क पार करके दूसरी तरफ। बूढ़ी औरत ने नहर के सब्जे से निकलकर सड़क की तरफ जाते हुए हाथ के साथ इशारे से उसे समझाया था। इमामा बकरी की रस्सी खींचती हुई चुपचाप उस औरत के पीछे चल रही थी, जिसके पांव नंगे थे और एड़ियां खुरदरी और पैदल चल चलकर फट चुकी थी। इमामा ऊनी जुराबों के साथ बहुत आरामदेह कोट शूज पहने हुए थी। इसके बावजूद वो उस बूढ़ी औरत की सिबक रफ्तारी का सामना नहीं कर पा रही थी, जो यूं चल रही थी जैसे टाइल्स के फर्श या किसी मखमली कालीन पर चल रही हो। सड़क पार करते इमामा को 10-20 के करीब वो झुग्गियां नजर आई थी जिन्हें अम्मा अपना घर कह रही थी। वो झुग्गियां बस टेंटों पर मुश्तमिल नहीं थी। लोगों ने वहां पे अपनी झुग्गी के गिर्द सरकंडों की दीवारें खड़ी कर करके जैसे अहाते से बना लिए थे, जिनके फर्श को मट्टी और गारे से लेपा हुआ था। और वो कुछ तामिल के साथ ऐसी एक झुग्गी के हाथे में बकरी की रस्सी पकड़े अम्मा के पीछे चलती हुई दाखिल हुई। उस बूढ़ी औरत ने इहाते के कोने में सर पर लादा हुआ गठरा उतार फेंका और फिर दोनों हाथ कमर पर रखे, जैसे उसने गहरे सांस लेते हुए अपनी सांस बहाल की। बकरी तब तक इमामा के हाथ से रस्सी छुड़ाकर सरकंडों की दीवार के साथ उस जगह पहुंच गई थी जहां उसे बांधा जाता था और जहां जमीन पर कुछ मुरझाई हुई घास फूस पड़ी थी। अरे तू खड़ी क्यों है? अब तक बैठकर दम तो ले। मेरी खातिर कितना चलना पड़ गया तुझे। मैंने कहा भी था मैं ले जाती हूँ बकरी को, मेरा तो रोज का काम है। पैदा होते से करती आई हूँ मेहनत मशक्कत। पर तू तो शहर की कुड़ी है, तुझसे कहाँ होगी इतनी मुशक्कत। नहीं अम्मा, मैं भी मुशक्कत ही काटती आई हूँ, ये मुशक्कत तो कुछ भी नहीं है। इमामा उससे कहते हुए आगे बढ़ आई थी। उसका ख्याल था बूढ़ी औरत ने उसकी बात नहीं सुनी होगी, लेकिन वो बूढ़ी औरत हंस पड़ी थी। बस मुझे मुशक्कत नहीं लगती, तुझे लग जाती है, यही तो फर्क है। पर तेरा कसूर नहीं, सारा फर्क जवानी का है। जवानी में हर चीज ही मुशक्कत लगती है और बुढ़ापा खुद ऐसी मुशक्कत है कि बाकी मुशक्कतें बहुत ही छोटी बना देता है ये। उस औरत ने उसकी तरफ मतवज्जा हुए बगैर कहा था। इमामा उसका चेहरा देखने लगी थी। वो उस हुलिये और उस जगह रहने वाली औरतों से ऐसी बात की कोई तवक्को नहीं कर सकती थी। आप पढ़ी लिखी हैं क्या? वो पूछे बगैर नहीं रह सकी। हाँ बेटा, बहुत ज्यादा। वो औरत इस बार भी चूल्हे की तरफ मतवज्जा थी और इस बार भी उसने बात हंसकर ही गई थी, मगर लहजे में तमस्कर था अपने लिए, जो इमामा तक पहुंच गया था। इमामा ने अगला सवाल नहीं किया। वो अब उस हांडी और चूल्हे की तरफ मतवज्जा हो गई थी जिसके पास वो बूढ़ी औरत बैठी थी। ईंटों से बने मिट्टी के चूल्हे पर रखी घिसी हुई पुरानी मिट्टी की हंडिया में साग अपने पानी में गल रहा था। उस बूढ़ी औरत ने नहर के किनारे से चुनी हुई झाड़ियां तोड़ तोड़ कर चूल्हे में फेंकना शुरू कर दी और वो आग को इसी तरह भड़काए रखने की कोशिश थी। इमामा इस उम्र में भी पंजों के बल बैठी लकड़ियों को तोड़ मड़ोड़ कर चूल्हे में झोंक रही थी। आग में लकड़ियों के तड़कने और चटकने की आवाजें आ रही थी। वो साग की हांडी से उठती भाप और उसमें पड़ते उबाल देख रही थी। अच्छा बेटा, ये तो बता, आदमी क्या करता है तेरा? वो अम्मा के इस अचानक किए हुए सवाल पर चौंकी और फिर बुड़बुड़ाई। क्या करता है? उसने जैसे याद करने की कोशिश की थी और फिर कहा, काम करता है। अरे वही पूछ रही हूँ ना, क्या काम करता है? अम्मा ने फिर पूछा। बाहर काम करता है, वो साग को देखते हुए बुड़बुड़ाई। अच्छा, परदेश में रहता है फिर तो। बूढ़ी औरत ने जवाबन कहा और वो अब भी उसी की तरह जमीन पर बैठ गई थी और उसने अपने घुटनों के गिर्द उसकी तरह बाजू लपेट लिए थे। जी, परदेश में है। वो इसी तरह साग को देखती हुई बोली। तो तू यहाँ पे फिर किसके पास रहती है? ससुराल वालों के पास? नहीं। हैं? तो फिर? मैं किसी के पास नहीं हूं अम्मा। साग पर नजरें जमाए उसने बेरब्त जवाब दिया। अच्छा, तो अब मैं समझी, आदमी ने घर से निकाल दिया है तुझे।
उसने चौंक कर उस औरत के चेहरे को देखा। अरे नहीं, फिर से तू लड़कर आई है अपने बंदे से? अरे नहीं, उसने बेसाख्ता सर हिलाया। अरे तो मनहूस, फिर यहाँ किस लिए आई है तू? अम्मा, सुकून के लिए, उसने बेख्तियार कहा। सुकून तो बेटा मौत के बाद ही मिलेगा, यहाँ कहीं सुकून नहीं है। उस औरत का चेहरा देखने लगी। तो जो चीज दुनिया में है ही नहीं, उसे दुनिया में क्या ढूंढना? उसने हैरत से उस औरत को देखा। वो गहरी बात थी, वो गहरी बात थी, और उस औरत के मुंह से सुनकर उसे और भी गहरी लगी थी। तो अम्मा, फिर आप भी मुझे बताएं ना, बंदा क्यों रहे इस दुनिया में जहां पे सुकून ही ना हो, जहां पे सिर्फ बेसुकूनी हो हर जगह? अच्छा, तो फिर कहाँ रहे? लकड़ियां झोंकती उस औरत ने एक लहजे के लिए रुक कर उसे देखते हुए डायरेक्ट पूछा, और वो कुछ लाजवाब होते हुए दोबारा साग को देखने लगी। अरे तेरा आदमी कहता नहीं वापस आने को तुझे? पहले कहता था, अब नहीं कहता। है, बेचारा अकेला है क्या वहां? वो एक लम्हे के लिए ठटकी। हाँ अम्मा। वो बूढ़ी औरत अब प्लास्टिक के एक शॉपर में पड़ा हुआ आटा एक थाली में डाल रही थी। वाह वाह बेटा, शाबाश, तू अकेला ही छोड़ आई उसे इतनी भारी दुनिया में, और वो भी बाहर। आजकल के मर्दों का कोई भरोसा थोड़ी ही है। धूप में पड़े एक घड़े से एक ग्लास में पानी निकालते हुए अम्मा ने जैसे अफसोस किया था, और वो बेमकसद आग में लकड़ियां फेंकती गई। अच्छा ये तो बता, तुझसे प्यार नहीं करता क्या वो? वो एक लम्हे के लिए साकित हुई। बहुत करता था अम्मा, उसकी आवाज बेहद मध्यम थी। तो फिर ख्याल नहीं रखता था तेरा? साग से उठती भाप उसकी आंखों में उतरने लगी। उससे बड़े अरसे के बाद पता नहीं क्या क्या याद आ रहा था। बहुत रखता था माँ। आवाज और भी मध्यम हो गई। अम्मा अब उसके पास बैठी उस थाली में 2 रोटियों का आटा गूंद रही थी। अच्छा, तो फिर क्या तुझे रोटी कपड़ा नहीं देता था? उसने चादर से अपनी आंखें रगड़ी। सब देता था। वो अपनी आवाज खुद भी मुश्किल सुन पाई थी। अरे कमबख्त, तो फिर क्यों छोड़ाई तू अपने बंदे को? तूने भी अल्लाह से बंदे वाला मामला किया उसके साथ, सब कुछ लेकर भी दूर हो गई तू उससे। अम्मा ने आटा गूंदते हुए जैसे हंस कर कहा था, वो बोल नहीं सकी। बोलने के लिए कुछ था ही नहीं। तुझे ये भी डर नहीं लगा कि कोई दूसरी औरत ले आएगा वो? नहीं अम्मा, वो ऐसा नहीं है। तो क्या तुझे प्यार नहीं है उससे? क्या सवाल आया था? वो नजरें चुरा गई। उसकी चुप ने अम्मा को जैसे एक और सवाल दिया। अच्छा तो यही बता दे, कभी प्यार किया है तूने? और अब उसकी आंखों में सैलाब आया था। क्या क्या याद नहीं आ रहा था उसे। किया था ना अम्मा, बहुत किया था। उसने आंसुओं को बहने दिया था। फिर क्या हुआ? अम्मा ने उसके आंसुओं को नजरअंदाज कर दिया था। अम्मा, हम कुछ सोचते हैं और अल्लाह कुछ सोचता है, और आखिर में होता वही है जो अल्लाह का प्लान होता है। नहीं मिला वो मुझे। सर झुकाए उसने आग में कुछ और लकड़ियां डाली। बड़ा फर्क है, मिला नहीं या उसने छोड़ दिया तुझे? हाँ? उसके मुंह में जैसे हरी मिर्च आई थी। हाँ, उसने छोड़ा अम्मा। पता नहीं साग हांडी में ज्यादा पानी छोड़ रहा था या उसकी आंखें पर आग, दोनों जगह थी। हाँ ऐसे ही होगा, प्यार नहीं करता होगा ना तुझसे।
अम्मा ने बेसाख्ता कहा। प्यार करता था लेकिन इंतजार नहीं कर सकता था। उसने पता नहीं क्यों उसकी तरफ से सफाई दी थी। ना बेटा, जब प्यार करता है हो ही नहीं सकता कि वो इंतजार ना करे। जवाब खट्टाक से आया था और उसकी सारी वजाहतों दलीलों के परखच्चे उड़ा गया था। वो रोते हुए हंसी थी या फिर शायद हंसते हुए रोई थी। क्या समझा दिया था इस औरत ने जो दिल दिमाग कभी समझा ही नहीं सके थे उसे। तो उस आदमी की वजह से घर छोड़ा ही अपना। कितनी कम बखत है तूने जरा नहीं सोचा अपने बंदे का। इतना प्यार करने वाला बंदा आजकल मिलता थोड़ी ही है। अम्मा ने फिर से पूछा। नहीं अम्मा, वहां बहुत बेसुकूनी थी, मुझे इसलिए आ गई, उसने भीगे हुए चेहरे के साथ कहा। ना भला क्या बेसुकूनी थी तुझे वहां? वो परस्ती आंखों के साथ बताई गई। अम्मा चुपचाप आटा गूंथती रही और उसके खामोश होने पर भी उसने कुछ नहीं कहा था और खामोशी का वो वक्फा बड़ा तवील था। अच्छा, वहां नहर के किनारे क्यों खड़ी थी तू? अम्मा ने यकदम साग घूंटते हुए उससे पूछा और उसने सर उठाकर अम्मा को देखा। बहुत बुज़दिल हूं अम्मा, मरने के लिए नहीं खड़ी थी वहां। नम आंखों के साथ उसने जैसे खिलखिलाकर हंसते हुए उस बूढ़ी औरत को जवाब दिया। उसे जैसे अब समझ में आया था कि वहां से उसे यहां तक वो क्यों लाई थी। उसके हंसने पर जैसे वो भी मुस्कुराई थी और उसके खस्ता हाल बुसीदा दांत दिखे थे। यानी तू तो बड़ी बहादुर है, मैंने तो बुज़दिल समझा, तू तो मेरे से भी बहादुर है फिर तो। नहीं अम्मा, आपसे बहादुर तो नहीं हूं, मैं तो बेहद कमजोर हूं, उस बकरी से भी कमजोर जिसको घेर के लाई हूं, ए मामा ने कहा था। बेटा, तुझे अपने होने वाली औलाद का भी ख्याल नहीं आता? प्यार नहीं आता क्या इस पर भी? उसकी आंखें एक बार फिर से बरसने लगी थी। कोई इस तरह घर आदमी छोड़ता है जैसे तू छोड़ आई? मर जाते हैं बड़े बड़े प्यारे, मर जाते हैं, पर कोई एक प्यारे के मरने पर बाकियों को क्या छोड़ देता है? नहीं ना। बरसती आंखों के साथ इमामा ने उसकी बातें सुनी। वो वही कुछ कह रही थी जिससे कोई भी पूछता, कोई भी कह देता, मगर वो किसी को वो जवाब नहीं देती थी जो उसने इस वक्त औरत को दिया था जिससे उसकी जान पहचान तक नहीं थी। शायद बाज दफा ऐसा होता है कि इंसान दिल का वो बोझ जो अपनों के सामने हल्का नहीं करता, गैरों के सामने कर देता है। वो भी वहां जहां उसे यकीन हो वो राज दबा रहेगा, कभी निकल कर नहीं आएगा। अम्मा, मैं थक गई हूं, मैं नहीं चाहती कि मैं किसी से भी अब प्यार करूं। मुझे लगता है मैं जिससे भी प्यार करती हूँ मुझसे छिन जाता है, वो चीज मेरे पास नहीं रहती। तो फिर क्यों इस तकलीफ से गुजरूं मैं बार बार? क्यों मैं जिंदगी में ऐसे रिश्ते रखूं जिनसे बिछड़ना मुझे तकलीफ दे? इसने जैसे रोते हुए इस बूढ़ी औरत के सामने सीने की वो फांस निकाली थी जिसने उसका सांस रोका हुआ था। बार बार प्यार करूं, बार बार गवा दूं, मैं अब उस तकलीफ से नहीं गुजर सकती। वो अब रोती जा रही थी और आंसू यूं निकल रहे थे जैसे आबलों का पानी। पता नहीं बूढ़ी औरत की आंखों में साग की भाप ने पानी छोड़ा था या उसके दर्द ने, लेकिन उसने भी अपनी खस्ता हाल मैली कुचेली चादर के पल्लू से अपनी आंखें रगड़ना शुरू कर दी थी। तभी बूढ़ी अम्मा उससे कहने लगी, अरे पगली, ये कोई इंसान भी नहीं करता कि अपनों को इसलिए छोड़ दे ताकि उनके बिछड़ने की तकलीफ से बच जाए। एक एक करके तो बिछड़ना ही होता है ना सबने। तू दर्द झील नहीं पा रही थी, सबको इकट्ठा छोड़कर क्या तू दर्द झील पाएगी? ना मेरा बच्चा, बड़ा मुश्किल है ऐसा करना।
اس نے جو بات اسے پوچھی تھی اس کا جواب امامہ کے پاس نہیں تھا، اور اگر تھا بھی تو اس جواب کو دہرانے کی ہمت نہیں تھی۔ تبھی بوڑھی اماں اسے کہنے لگی، ارے میں تو اپنے جھوکی کے اندر میرا 38 سال کا جوان بیٹا ہے، ذرا ٹھہرو میں لے کر آتی ہوں اسے، تمہاری باتوں میں تو میں بالکل بھول گئی تھی اسے۔ وہ بوڑھی عورت یکدم اندر چلی گئی اور چند منٹوں کے بعد ایک ریڑھی نما ٹرالی کو دھکیلتی ہوئی آئی، جس میں ایک دبلا پتلا مرد ایک بستر پر لیٹا ہوا کہے لگا رہا تھا جیسے وہ ماں کی توجہ ملنے پر خوش تھا۔ اس عورت نے اگر اسے یہ نہ بتایا ہوتا کہ اس کی عمر 38 سال تھی تو امامہ اسے 18-20 سال کا کوئی لڑکا سمجھتی۔ وہ ذہنی اور جسمانی دونوں طرح سے معذور تھا، بات بھی ٹھیک سے نہیں کر پاتا، بس اس بوڑھی عورت کو دیکھ کر ہنستا اور اسے دیکھ کر ہنستی تھی۔ اس نے ریڑھی لا کر امامہ کے قریب کھڑی کر دی اور خود روٹی پکانے بیٹھ گئی۔ ہاں اب دیکھ اسے، یہ میرا اکلوتا بیٹا ہے، یہ 38 سال میں نے اس کے سہارے گزار دیے، اللہ کے سہارے کے بعد یہی میرا واحد سہارا تھا۔ وہ پیڑا بناتے ہوئے اسے بتانے لگی، کیا کوئی اور اولاد نہیں ہے آپ کی؟ اس کے آنسو تھمنے لگے تھے۔ 5 بیٹے پیدا ہوئے تھے صحت مند، پر دنوں میں ختم ہو گئے۔ پھر یہ پیدا ہوا تو شوہر نے کہا اسے کسی درگاہ پر چھوڑ آتے ہیں، میں نہیں پال سکتا ایسی اولاد کو، بڑی ذمہ داری ہے۔ میں کیسے چھوڑ دیتی اپنی اولاد کو؟ مجھے تو پیار ہی بہت تھا اپنے بیٹے سے، بس اسی کے سہارے زندگی گزار رہی ہوں اب میں۔ بوڑھی عورت نے روٹی اب اس توے پر ڈال دی تھی جس سے کچھ دیر پہلے اس نے ساگ کی ہنڈیاں اتاری تھی۔ وہ اب اپنے بیٹے کو یوں پچکار رہی تھی جیسے وہ 38 سال کا نہیں 8 ماہ کا تھا، اور وہ اب بھی اس ریڑھی کے اندر ماں کے پچکارنے پر اپنے نحیف و نزار اعضاء کو اسی طرح سکیڑ رہا تھا اور کھلکھلاتے ہوئے جیسے واقعی کوئی وہ ننھا بچہ تھا۔ میرا شوہر بھی مجھے 2-4 سال سمجھاتا رہا پر میں نے مانی نہیں۔ اللہ نے دی تھی نا اولاد، اللہ کی دی چیز کیسے پھینک دیتی میں؟ انسان کی دی ہوئی چیز تو پھر پھینکی جاتی ہے، کوئی اور بچہ نہیں ہوا اس کے بعد میرے یہاں۔ شوہر کو بڑا پیار تھا مجھ سے، پر اسے اولاد بھی چاہیے تھی۔ میرا بھی دل چاہتا تھا خود ہی نکل آؤں اس کی زندگی سے، پر میرے آگے پیچھے کوئی نہیں تھا، اس لیے وہیں بیٹھی رہی۔ دوسری شادی سے 10 دن پہلے کھیتوں میں اسے سانپ کاٹ گیا، لوگ کہتے تھے میری آ پڑی ہے اسے، پر میں نے کوئی بد دعا نہیں دی تھی اسے۔ میں تو خوش تھی جب تک اس کے ساتھ تھی۔ اماں کی آنکھوں میں پانی آیا تھا اور وہ دوپٹے سے رگڑ کر توے پر پھولتی ہوئی روٹی سیکنے لگی۔ وہ مر گیا تو ساری زمین جائیداد رشتہ داروں نے چھین لی، بس بیٹا میرے پاس رہنے دیا۔ یہ ٹھیک ہوتا تو یہ بھی چھین لیتے وہ، پر مولا کا کرم تھا، یہ ایسا تھا۔ 38 سال سے اس کا اور میرا ساتھ ہے۔ اس کو شوہر کے کہنے پر اگر میں درگاہ چھوڑ آتی تو دیکھو میرا کیا ہوتا۔ اماں نے روٹی عجیب خوشی اور سرشاری کے عالم میں اس کے سامنے رکھی تھی۔ کوئی بوجھ تھا جو امامہ کے کندھوں سے ہٹ رہا تھا، کوئی کفل تھا جو کھل رہا تھا، کوئی سحر تھا جو ٹوٹ رہا تھا۔ جو وچھوڑا اللہ دے اس پر صبر کرو، اور خود کسی کو وچھوڑا نہ دے، اللہ پسند نہیں کرتا یہ۔ اس عورت نے روٹی پر ساگ ڈالتے ہوئے کہا تھا، لیکن اماں غم بہت بڑا تھا میرا۔ اس نے سر جھکائے پہلا لقمہ توڑا۔ ہاں تو نے بدلہ لے لیا نا، اللہ نے تجھے غم دیا، تو نے اپنے آدمی کو، تو کون سا اپنا غم بس اپنے اندر رکھ کر بیٹھ گئی تھی؟ وہ لقمہ ہاتھ میں لیے بیٹھی تھی، منہ میں نہیں ڈال سکی، اور پھر آنکھیں اس کی دھندلا گئی۔ اسے سالار یاد آیا تھا، ہاتھ پر اس کا محبت بھرا لمس یاد آیا تھا، اس کی محبت، اس کی عنایات یاد آئی تھی، اور اس اولاد کا خیال آیا تھا جس سے اس نے بھی بڑی دعائیں کر کر کے مانگا تھا، اور جب دعا پوری ہو گئی تو وہ کسی بھی چیز کی قدر نہیں کر رہی تھی۔ اس بوڑھی عورت کے احاطے میں بیٹھے سے پہلی بار وسیم پر صبر آیا تھا، سعد پر صبر آیا تھا۔
वो इस दिन वहां से उठकर भागी थी। उसे अब घर जाना था, सालार के पास वापस। उसने खुद सालार को फोन करके वापस आने के लिए कहा था और वो हैरान हुआ था, शायद हैरान से ज्यादा परेशान हुआ था, मगर उसने उसकी टिकट कंफर्म करवा दी थी। और वो जाने से पहले एक बार फिर उस बूढ़ी औरत से मिलने आई थी, उसके लिए कुछ चीजें लेकर। उसे बेहद कोशिश के बावजूद वो झुग्गी नहीं मिली थी और वो ड्राइवर के साथ आधा दिन नहर के उस किनारे उस झुग्गियों वाले इलाके को ढूंढती रही। ड्राइवर ने वो इलाका खुद नहीं देखा था क्योंकि उस दिन वो उसे बहुत पीछे छोड़ के नहर किनारे उतरी थी और फिर वहां से पैदल ही वापस आई थी, लेकिन फिर भी वो जगह वहीं होनी चाहिए थी। उस सड़क पर कहीं मगर वो झुग्गियां नहीं थी। ना वो 38 साल की औलाद की मुशक्कत जिसने उसे बूढ़ी औरत के लिए हर बोझ हल्का कर दिया था, और ना ही उस बहुत ज्यादा पढ़ी लिखी औरत की बातें जिसने चाबियों की तरह उसके वजूद की कफल और गुत्थियां खोलकर उसे आजाद कर दिया था। और अब वो फाइनली सालार के पास जा रही थी। इसी के साथ ये सीन हुआ खत्म, इसी के साथ ये एपिसोड भी हुई खत्म। जरूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आज की एपिसोड में आपका फेवरेट डायलॉग क्या था। मिलेंगे अगली एपिसोड में, तब तक के लिए रखिए अपना बहुत सारा ख्याल। काफी अफसुर्दा करने वाली एपिसोड थी, बट आई होप कि आपको अच्छी लगी होगी। अल्लाह हाफिज।